कराची में टारगेट किलिंग फिर शुरू हो गई। इंचोली में होटल पर फायरिंग, एक शख्स जाँ बहक शनाख्त अबू हैदर के नाम से हुई। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 3 मुलजमानों को गिरफ्तार कर लिया। मकतूल को मुतादिद गोलियां मारी गईं। फायरिंग से रिजवान नामी राहगीर जख्मी, लाश और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। मुल्क की तरक्की में खलल ना डाला जाता तो आज पाकिस्तान एशियन टाइगर बन चुका होता। पाकिस्तान को ज़ाती मफादात के लिए नुकसान पहुंचाया गया। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को उठाकर घर भेज दिया गया। नून लीग के सदर नवाज शरीफ का लंदन में कारकुनों से खिताब, कहा पाकिस्तान की तरक्की का पहिया अब दोबारा चल पड़ा है। आपकी पार्टी को पावर में लाया गया, लेकिन आपने क्या कारकर्दगी दिखाई? बिलियन ट्री सुनामी, 50 लाख घर और डैम कहाँ हैं? ये कौम को बदतमीजी और बदतहजीबी वाला कल्चर देने आए थे। अच्छा हुआ जान छूट गई। परसों ख्वाजा आसिफ के साथ जो नामुनासिब सलूक किया गया, उनकी यही ट्रेनिंग है कि नारे लगाएं, गाड़ियों के पीछे भागें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा, जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत छीनी जाती है तो मुल्क नीचे चला जाता है। मुखालफिन के पास हम पर तनकीद के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ यही कहते हैं कि नवाज शरीफ इलाज के लिए बाहर क्यों गए। देखते हैं कोट कौन सा पहना है, बैग कितने का है। लंदन में नून लीग और तहरीक इंसाफ के कारकुन आमने सामने आ गए। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की मौजूदगी में एवनफील्ड के बाहर कशीदगी, नारेबाजी और धक्कमपेल। लंदन पुलिस ने एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के सामने पहुंचकर हालात को कंट्रोल किया। नवाज शरीफ और मरियम नवाज के वर्कर्स कन्वेंशन में जाने से पहले पीछे कारकुन एवनफील्ड के सामने एहतजाज के लिए जमा हुए थे। लंदन में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ को छुरी मारने की मुबैना धमकी वीडियो सामने आ गई। नामालूम शख्स ने पहले ट्रेन में ख्वाजा आसिफ की वीडियो बनाई। जब वज़ीर दिफा उतरने लगे तो छुरी से मारने की धमकी और गालियां भी दी। वाक़यात चंद रोज पहले हुआ। करीबी ज़राए की तस्दीक, ख्वाजा आसिफ का लंदन में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा बानी पीटीआई की कोई हैसियत नहीं थी, उसे लीडर बनाया गया था। बानी पीटीआई हिदायत देते हैं कि मेरी तारीफ और दूसरों को गालियां दो। बानी जो गालियों के लिए हिदायत देते हैं, पीटीआई वाले खुद हमें बताते हैं। मौलाना फजलुर रहमान की ख्वाजा आसिफ को मिलने वाली धमकी पर मजम्मत, बरतानवी हुकूमत से कानून के मुताबिक कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। लंदन आमद पर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान में हमेशा आइन और जमहूरियत पर शब खून मारा गया। सियासतदानों ने अपने मुकदमात के लिए, अपने मफादात के लिए जमहूरियत पर समझौता किया। किसी सियासतदान को कैद करने के हक में नहीं। बानी पीटीआई की रिहाई की कोशिशों में कोई किरदार अदा नहीं किया। कानून के जरिए पाकिस्तान में हर शहरी को मशकूक बना दिया गया। अमरीकी सियासत में मुदाखलत करते हैं, ना उन्हें मुदाखलत की इजाजत देते हैं। लंदन में काजी फाइज ईसा पर नहीं, पूरे पाकिस्तान पर हमला किया गया। लंदन में काजी फाइज ईसा की गाड़ी पर हमले के खिलाफ पंजाब असेंबली में करारदाद कसरत राय से मंसूर। मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का मुतालबा। करारदाद के मतन में कहा गया, हफ्ते भर से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काजी फाइज ईसा पर हमले की कॉल दी जा रही थी। बरतानिया से बात करके जिम्मेदारान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जाए। स्पीकर पंजाब असेंबली ने रूलिंग दी कि विफाक हुकूमत करारदाद की कॉपी बरतानिया की डिप्लोमेटिक पुलिस को भी भेजे। बानी पीटीआई की 24 नवंबर को इस्लामाबाद में एहतजाज की फाइनल कॉल। हलीमा खानम कहती हैं, 26वीं तरमीम करके अवाम के हकूक छीन लिए गए। आपका मुस्तकबिल तारीख है, हर पाकिस्तानी की जिम्मेदारी है, अपने हक के लिए निकलना पड़ेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, एहतजाज के लिए तैयारी मुकम्मल है। जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते वापसी नहीं होगी। अदलिया की बहाली, रहनुमाओं और कारकुनों की रिहाई और चोरी शुदा मैंडेट की वापसी, चैन से नहीं बैठेंगे। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, एहतजाज इतना शदीद होगा कि मरियम नवाज भी पाकिस्तान वापस न आने पर मजबूर हो जाएंगी। एहतजाज की निगरानी वज़ीर आला केपी खुद करेंगे। जब आप कोई ऐसी कॉल देते हैं और उसके नतीजे में वो कॉल कामयाब नहीं होती तो लोगों में, आपके वर्कर्स में मायूसी आती है। और अब अगर वो कह रहे हैं कि फाइनल कॉल है, अच्छा क्या होगा?
2-4,000 5,000 10,000 بندہ آ کے اسلام آباد کے گرد و نواح پہ بیٹھ جائے گا, کتنے دن بیٹھیں گے؟ تو پھر کیا ہو جائے گا؟ کیا خان صاحب کو طاقت کے زور پہ انہوں نے آ کے چھڑوا لینا ہے؟ تحریک انصاف کے حتمی مارکے کے اعلان پر جے یو آئی حیران, پیپلز پارٹی پریشان. کامران مرتضیٰ کہتے ہیں پی ٹی آئی نے بغیر ہوم ورک اتنا بڑا اعلان کر ڈالا, کسی کو اعتماد میں نہیں لیا. پی ٹی آئی اپوزیشن کی بڑی جماعت ہے لیکن آج تک متحدہ اپوزیشن نہیں بنا سکی. قمر زمان کائرہ کہتے ہیں اگر یہ لوگ اسلام آباد پہنچ بھی گئے تو کب تک بیٹھے رہیں گے؟ کیا طاقت کے بل پر پانی کو چھڑوا لیں گے؟ ایسا ہو بھی گیا تو کیا ریاست خاموش رہے گی؟ پنجاب نے اسموک کا روک, انتظامیہ ایکشن میں آگے. اسموک ایس او پیز کی خلاف ورزی پر گرفتاریاں شروع, متعدد ریسٹورانٹ سیل کر دیے. لاہور آج بھی دلی کے بعد دنیا کا دوسرا سب سے آلودہ شہر رہا. لائیو ایئر کوالٹی انڈیکس 432 کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے. محکمہ ماحولیات نے اسموک پر نظر رکھنے کے لیے سیٹلائٹ سے مدد حاصل کر لی. راولپنڈی, ملتان, پشاور, اسلام آباد سمیت پاکستان کے مختلف شہر بھی بدترین فضائی آلودگی کا شکار. لاہور میں اسموک کے اثرات کم کرنے کے لیے درختوں کی دھلائی, کیمیائی مادے جمنے سے درختوں کی آکسیجن پیدا کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے. تاندلیا والا میں دھند کے باعث حادثات میں بہن بھائی سمیت 3 افراد جاں بحق, 2 زخمی ہو گئے. لیاقت پور میں دھند کے باعث مسافر کوچ اور آئل ٹینکر میں تصادم, کوچ ڈرائیور جاں بحق ہو گیا. اسموک سے پریشان پنجاب کے شہریوں کے لیے اچھی خبر. پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آج سے 16 نومبر تک بارشوں کا امکان ہے. محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ حافظ آباد, راولپنڈی, اٹک, چکوال, تلگنگ, چہلم, فیصل آباد میں بارش ہو سکتی ہے. گجرانوالہ, لاہور, میاوالی, خوشاب, سرگودا, منڈی بہاؤدین میں بھی بارش کا امکان. جلال پور, بھٹیاں, بھکر, لیا اور ڈیرہ غازی خان میں بھی بارشوں کی پیش گوئی. کیا ہمارا دھواں چکر لگاتا رہتا ہے؟ مریم نواز کے خط لکھنے کے بیان پر بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا رد عمل. کہا یہاں دلی والے کہتے ہیں آپ کا دھواں رہا ہے, جو بھی مسئلہ ہوتا ہے ہم پر ڈال دیا جاتا ہے. موسمیاتی تبدیلی کے مسائل کا پتہ ہے, حل بھی جانتے ہیں, مسائل فراہم کریں. پاکستان نے موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری سے مدد مانگی. وزیر اعظم شہباز شریف نے کوپ 29 کلائمیٹ ایکشن سربراہی اجلاس سے خطاب میں کہا دنیا کو پاکستان جیسے ترقی پذیر ملکوں کی مدد کرنا ہوگی. موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اقدامات نہ کیے تو آئندہ نسلیں معاف نہیں کریں گی. فنڈنگ کے وعدوں پر عمل کرنا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کی آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ملاقات. ورلڈ لیڈرز کلائمیٹ ایکشن سمٹ کے کامیاب انعقاد پر آذربائیجان کو مبارکباد. باکو میں وزیر اعظم شہباز شریف اور چین کے نائب وزیر اعظم کی ملاقات. دو طرفہ تعاون کے فروغ پر گفتگو. وزیر اعظم شہباز شریف آذربائیجان کا 3 روزہ دورہ مکمل کر کے پاکستان روانہ. سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان میران شاہ میں انٹیلیجنس بیس آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 8 خارج مارے گئے, 6 زخمی. علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن. بلوچستان کے ضلع کیچ میں فورسز کا انٹیلیجنس بیس آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں 4 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گرد سرغنہ ثنا اور بارو بھی ہلاک. دہشت گردوں میں شامل ملزم خودکش بمبار تیار کرنے اور دہشت گرد حملوں میں مطلوب تھا. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں. وزیر اعظم کا دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر فورسز کو خراج تحسین.